अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू अ न्यू वीडियो। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं, गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने बे फॉर्म का जो कानून है उसमें तब्दीली कर दी है। नई रिक्वायरमेंट्स आ चुकी हैं बे फॉर्म के लिए। ऐसे तमाम बच्चे जिनकी एज 10 साल से ज़्यादा है और 18 साल से कम है, अगर ऑलरेडी आपने उनका बे फॉर्म बनवाया हुआ है तो 15 जनवरी के बाद वो बे फॉर्म कैंसिल हो जाएंगे और दोबारा से आपको उनका बे फॉर्म बनाना पड़ेगा। इसके पीछे राज क्या है, किस वजह से गवर्नमेंट ने ये अनाउंस किया है, रिक्वायरमेंट्स क्या होंगी उन बच्चों के लिए जिनका आपने नया बनवाना है बे फॉर्म, फर्स्ट टाइम बनवाना है, या वो बच्चे जिनका आप दोबारा से बे फॉर्म बनवाएंगे। अभी गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने अनाउंस किया है कि जो बे फॉर्म है, क्योंकि पहले जो बे फॉर्म बनते थे उनके ऊपर बायोमेट्रिक्स नहीं होते थे, अब 10 साल से ज़्यादा उम्र के जो बच्चे हैं और 18 साल से कम उम्र के बच्चे, मतलब 10 से 18 के दरमियान के जो बच्चे हैं, उनके बे फॉर्म दोबारा बनेंगे। उनको आपने अपने साथ नादरा के ऑफिस लेके जाना है। नादरा के ऑफिस आप लेके जाएंगे, वहाँ पर उनकी फिंगरप्रिंट्स भी होंगी और उनकी तस्वीर भी ली जाएगी। अब जो बे फॉर्म बनेगा उसके ऊपर तस्वीर भी छपेगी और उसके अलावा बच्चे के जो फिंगरप्रिंट्स हैं वो भी उस बे फॉर्म के ऊपर होंगे। तो ये नई रिक्वायरमेंट है। इस वजह से अब जितने भी बच्चे हैं 10 से 18 साल के दरमियान, जिनके ऑलरेडी बे फॉर्म बने भी हुए हैं, उनको दोबारा जाके नए सिरे से बे फॉर्म बनवाना पड़ेगा। पहले ये होता था कि एक ही बे फॉर्म में अगर आपके 2-3 बच्चे होते थे तो एक ही बे फॉर्म के अंदर आप उन सब के नाम डलवा देते थे। लेकिन अब हर बच्चे का जो बे फॉर्म होगा वो अलहदा से सेपरेट बनेगा। हर बे फॉर्म के ऊपर उसके बायोमेट्रिक्स होंगे। तो ये जो कानून बना है ये 15 जनवरी 2025 से लागू हो जाएगा। इसके बाद आपने अपने जो बच्चे हैं उनको अपने साथ लेके जाना है, उनका बे फॉर्म आपने दोबारा से बनवाना है। बे फॉर्म की जो फ़ीस है वही है 50 रुपये, उसमें कोई तब्दीली नहीं की गई। नॉर्मल जो आपको 7 दिन में मिलता है उसकी फ़ीस 50 रुपये, अगर आप अर्जेंट बनवाना चाहते हैं तो उसकी फ़ीस 500 रुपये होगी। अर्जेंट वाला आपको 2 दिन के अंदर मिल जाता है, जबकि जो नॉर्मल है वो आपको 7 दिन में मिलता है। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान उसने एक और फैसिलिटी दी है कि आप ऑनलाइन अपने मोबाइल फ़ोन से भी बे फॉर्म बना सकते हैं, लेकिन सिर्फ उन बच्चों का जिनकी एज 1 साल से कम है। अच्छा, बे फॉर्म बनवाते वक्त आपने इस चीज़ का ख़्याल रखना है कि बाज़ औक़ात ये होता है कि जो हस्बैंड होता है उसका जो मैरिटल स्टेटस होता है वो अनमैरिड आ रहा होता है। ठीक है, वो अपनी वाइफ़ का जो एनआईसी बनवाता है तो वाइफ़ का क्योंकि बनवाता है तो वाइफ़ के जो स्टेटस होता है नादरा में जो रिकॉर्ड होता है उसमें उसका तो मैरिड आ जाता है, लेकिन हस्बैंड ने क्योंकि एनआईसी काफ़ी अर्सा पहले बनवाया होता है, उसको अपडेट नहीं करवाया होता, तो उसका जो स्टेटस शो हो रहा था वो अनमैरिड होता है। जब आप बे फॉर्म बनाने जाते हो तो अगर जो वालिद है बच्चे का उसका स्टेटस अनमैरिड होगा तो उसका एनआईसी नंबर उस बे फॉर्म के अंदर ऐड नहीं होता। ये आगे जाके प्रॉब्लम करता है। बे फॉर्म तो बन जाता है, बे फॉर्म बनने में कोई इशू नहीं, अगर वालिदा भी जाती है अकेली तो वो भी बनवा सकती है। लेकिन अगर दोनों साथ जाएंगे और अपना मैरिटल स्टेटस अपडेट करेगा वालिद, वो ज़रूरी है, वो अपना अपडेट करना ज़रूरी है। ऑटोमेटिकली अपडेट नहीं होता। आप एनआईसी अपना जो बनवाते हो शादी से पहले तब आपने लिखवाया होता है कि भाई मैं तो अनमैरिड हूँ, बाद में आपने उसको अपडेट नहीं करवाया होता। बच्चे का बे फॉर्म बनवाते हो उस टाइम आपका जो एनआईसी नंबर है वो उस बे फॉर्म पे नहीं आता, वालिद का सिर्फ वालदा का आता है। बच्चा जाता है आगे जाके उसका पासपोर्ट बनाना होता है, पासपोर्ट बनाने जाते हो तो बच्चे के बे फॉर्म के ऊपर वालिद का जो एनआईसी होता है वो तो लिखा ही नहीं होता। तो फिर प्रॉब्लम होती है, फिर आप भागते हो नादरा के ऑफिस, फिर आप जाके अपना वालिद जो होता है अपना स्टेटस चेंज करवाता है, मैरिड करवाता है, फिर दोबारा से बे फॉर्म बनता है, फिर जाके आप अपना जो है वो पासपोर्ट अप्लाई करते हो बच्चे का। तो इन सब झंझटों से बचने के लिए जिस टाइम आपकी शादी हो जाती है, अपनी वाइफ का एनआईसी बनवाने जाते हो, उसी टाइम बंदे को चाहिए, जो हस्बैंड होता है, जो मर्द होता है, उसको चाहिए अपना जो स्टेटस है वो भी नादरा से चेंज करवा ले और अपना स्टेटस मैरिड करवा ले, ताकि आपका जो बच्चा है जब आप उसका बे फॉर्म बनाने जाओगे तो उसमें कोई प्रॉब्लम ना हो, ईजीली बन जाए। अच्छा, बाज़ औक़ात ये होता है कि भाई वालिद काम पे गया होता है, ड्यूटी पे, उसके पास टाइम नहीं होता, वालिदा अकेली चली जाती है बे फॉर्म बनाने के लिए बच्चे को लेके। तो बच्चे को लेके जब नादरा के ऑफिस जाती है तो बे फॉर्म बन जाता है।
لیکن اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ کو 2 چکر لگانے پڑتے ہیں. ایک چکر آپ وہاں جاتے ہو بے فارم بنوانے کے لیے، پھر آپ کو ایک فارم دیا جاتا ہے، آپ اس فارم کو لے کے جاتے ہو واپس اور اس کو کسی گورنمنٹ آفیسر سے اٹیسٹ کروانا پڑتا ہے آپ نے. ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد دوبارہ جاتے ہو اور اس کو سبمٹ کرتے ہو. تو اس چکر سے بچنے کے لیے آپ کو یہ کرنا ہوتا ہے کہ والد اور والدہ دونوں بچے کو ساتھ لے کے نادرا کے آفس جائیں. اس ٹائم دونوں جاتے ہیں، دونوں کے فنگر پرنٹس ہوتے ہیں، بچے کے فنگر پرنٹس ہوں گے، بچے کا بایو میٹرک ہوگا. جب والد اور والدہ دونوں موجود ہوں گے تو آپ کو کوئی فارم نہیں دیا جاتا ٹیسٹ کروانے کے لیے. اسی ٹائم آپ کا جو فارم ہے وہ سبمٹ ہو جاتا ہے، آپ کے بچے کا بے فارم. ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے آپ نے وہ سبمٹ کروانا ہے اپلیکیشن. اچھا، وہ لوگ جو فرسٹ ٹائم اپنے بچے کا بے فارم بنوانا چاہتے ہیں تو ان کے لیے ضروری یہ ہے کہ جنہوں نے آلریڈی بے فارم کبھی نہیں بنوایا، فرسٹ ٹائم اپنے بچے کا بے فارم بنوائیں گے، ان کے لیے یہ ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ آپ نے یونین کاؤنسل کے آفس میں جانا ہے، وہاں سے کمپیوٹرائزڈ برتھ سرٹیفکیٹ لینا ہے بچے کا. ٹھیک ہے، وہ جو برتھ سرٹیفکیٹ ہوگا اس کو آپ نے چیک کرنا ہے، اس پیپر کے اوپر ہونا چاہیے. پہلے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو پیپر ملتا تھا اس کے اوپر قائد اعظم کی تصویر نہیں بنی ہوتی تھی. جو گورنمنٹ پیپر دیا جاتا تھا برتھ سرٹیفکیٹ کا تو قائد اعظم کی تصویر نہیں ہوتی تھی. لیکن اب آپ نے جو برتھ سرٹیفکیٹ لینا ہے اس کے اوپر قائد اعظم کی تصویر بھی لگی ہونی چاہیے. اس پیپر کے اوپر آپ کا برتھ سرٹیفکیٹ ہونا چاہیے. آپ نے یونین کاؤنسل سے لینا ہے. اس کے بعد آپ نے اپنے بچے کو لے کے جانا ہے نادرا کے آفس. وہ تمام بچے جن کی عمر 10 سال سے زیادہ ہے، 18 سال سے کم ہے، پھر بتا رہا ہوں کہ ان کو آپ نے اپنے ساتھ نادرا کے آفس لے کے جانا ہے، کیونکہ وہاں پر ان کے فنگر پرنٹس ہوں گے اور ان کی تصویر لی جائے گی. ہر بچے کا سیپریٹ بے فارم بنے گا. وہ لوگ جو اوورسیز رہتے ہیں، جو پاکستان سے باہر رہتے ہیں، وہ کیا کریں گے؟ وہ کس طریقے سے اپنے بچے کا بے فارم بنائیں گے؟ ان میں بھائی 2 قسم کے لوگ ہوتے ہیں. ایک ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کے بچے باہر پیدا ہوتے ہیں، وہیں کی برتھ ہوتی ہے، تو ان کے لیے بے فارم کی ضرورت نہیں پڑتی. وہ ڈائریکٹلی اپنے بچے کا NICOP، جس کو نائکوپ بھی کہا جاتا ہے، وہ اپلائی کر سکتے ہیں اور وہ ان کو ڈائریکٹلی مل جاتا ہے. کسی بے فارم کی ان کو ضرورت نہیں ہوتی. وہیں پہ جہاں پہ بچہ پیدا ہوتا ہے اسی کنٹری سے جو ان کو برتھ سرٹیفکیٹ ملتا ہے اسی کی بیس پہ بچے کا NICOP بن جاتا ہے. لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو باہر رہتے ہیں لیکن ان کے بچے پاکستان میں موجود ہوتے ہیں، پاکستان میں ہوتے ہیں، ریلیٹیوس کے پاس ہوتے ہیں. تو وہ کس طریقے سے اپنے بچے کا بے فارم بنوائیں گے، یا آلریڈی جن کے بے فارم بنے ہوئے ہیں 15 جنوری کے بعد وہ کس طریقے سے اپنے بچے کا بے فارم چینج کریں گے؟ کیونکہ والدین تو ملک سے باہر ہیں، بچہ تو پاکستان کے اندر ہے، تو وہ کس طریقے سے کر سکتے ہیں؟ کیونکہ وہ کسی اور کے ساتھ رہتا ہے، چاچا چاچی کے ساتھ، دادا دادی کے ساتھ، نانا نانی کے ساتھ. تو ایسے جو اوورسیز پاکستانی ہیں ان کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ وہ کسی کو لیگل گارڈین بنائے بچے کا، اس کو پاور آف اٹارنی دیں. اس پاور آف اٹارنی کے بیس کے اوپر وہ جو لیگل گارڈین ہے آپ کا ریلیٹیو، وہ بچے کے ساتھ جائے گا اور بچے کا جو بے فارم ہے وہ دوبارہ سے بنوا سکتا ہے، اس کے لیے اپلائی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، یہ جو پاور آف اٹارنی ہوتا ہے یا لیگل گارڈین کا جو سرٹیفکیٹ ہوتا ہے، آج کل نادرا نے اپنی جو اپلیکیشن ہے پاک آئیڈینٹی، اس کے اوپر یہ فیسلٹی دی ہے کہ آپ اس کو آن لائن اپلائی کر سکتے ہو. پہلے یہ پاور آف اٹارنی دینے کے لیے آپ کو ایمبیسی کے چکر لگانے پڑتے تھے، لیکن اب آپ کو ایمبیسی جانے کی ضرورت نہیں ہے، آن لائن بھی آپ اس کو اپلائی کر سکتے ہو. تو یہ ساری جو ہے اپڈیٹس ہیں بے فارم کے حوالے سے. چھوٹی سی ویڈیو تھی جو میں نے آپ لوگوں کے لیے بنائی. اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے، چینل کو بھی سبسکرائب کر دیجیے اور مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.